کہ اگر 4 पुल और 4 सड़कें बना के शहबाज शरीफ पंजाब का हीरो बन सकता है और एक स्टैब्लिश हीरो से जीरो बन रहा है, तो सर आई एम सॉरी टू से। जी, मेरा नाम नाइला गिलानी है और मेरा ताल्लुक लाहौर से। खास साहब, मेरे पास एक छोटा सा सवाल है और एक बहुत अहम तजवीज़। दानिशवरों की ही आरा अहम नहीं होती, आम आवाम की राय का भी एहतराम करना चाहिए और उसे सुनना चाहिए। तो प्लीज़ ज़रा मेरा क्वेश्चन भी सुनिएगा और मेरी तजवीज़ भी। सवाल तो मेरा हेल्थ कार्ड के बारे में है कि ये इसमें कोई दो राय नहीं है कि ये पाकिस्तान की तारीख का एक बहुत ज़बरदस्त इनिशिएटिव है और वक्त ये साबित करेगा कि हेल्थ कार्ड पाकिस्तान के सेहत के शोबे में एक बहुत बड़ा इनकलाब बर्पा करेगा। लेकिन सर, मसला जो आपने अभी आपका मैं जवाब भी सुन रही थी, लोगों में शऊर नहीं है, अवेयरनेस नहीं है। आपके इतने बड़े बड़े इनिशिएटिव्स हैं, एहसास, हेल्थ कार्ड और ये कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री वाला भी, लेकिन लोगों को पता ही नहीं है। ये महंगाई का सबको पता है, लेकिन इस महंगाई को कम करने के लिए जो आप यानी एक हेल्थ कार्ड एक ऐसा इनिशिएटिव है जिसे इस्तेमाल करके आम आदमी की जो जेब से सेहत का खर्चा था वो कम हो रहा है ना, लेकिन उनको पता ही नहीं है कि उन्होंने इसको कैसे इस्तेमाल करना है। और हर इंसान की एक्सेस में है, हर इंसान के पास है, ये उनको नहीं मालूम। और सर देखिए, ये बहुत बड़ा मुझे अपनी मीडिया टीम के लिए कहना पड़ेगा कि अगर 4 पुल और 4 सड़कें बना के शहबाज शरीफ पंजाब का हीरो बन सकता है और एक स्टैब्लिश हीरो से जीरो बन रहा है, तो सर आई एम सॉरी टू से इट्स अ ह्यूज फेलियर ऑन बिहाफ ऑफ योर मीडिया टीम। वो क्या कह रही है, क्यों नहीं बताती है आवाम को कि आपके पॉजिटिव इमेज क्या है, आप क्या अच्छे इकदाम जो कर रहे हैं, उसका क्या फायदा है आवाम को? आवाम क्यों पीटीआई की गवर्नमेंट को गालियां दे रही है? जी शुक्रिया। देखिए, एक मेरा ईमान है कि थोड़ी देर के लिए आप सबको पागल बना सकते हैं और ज़्यादा देर के लिए सिर्फ थोड़े से लोगों को आप पागल बना सकते हैं, लेकिन सारा वक्त आप सबको पागल नहीं बना सकते। हुआ ये है कि जब से हमारी हुकूमत आई है, 4 क्राइसिस हमारे सामने आए। सबसे बड़ा क्राइसिस कि पाकिस्तान बैंकरप्ट था, हमारे पास पैसे नहीं थे, बाहर की जो हमने कर्जे लिए हुए थे उनकी किस्तें वो अदा करने के लिए। हमारे सबसे कम जो रिजर्व्स आपके होते हैं ना, फॉरेन एक्सचेंज डॉलर रिजर्व्स, वो सबसे कम थे और वो इतने नहीं थे कि हम अपनी ऑब्लिगेशन जो बाहर हमने जो कर्जे लिए हुए थे या जो किस्तें देनी थी, हमारे पास वो नहीं थे, डिफॉल्ट के करीब थे। दूसरी चीज़, हमारा जो खसारा था, फिस्कल डेफिसिट, वो भी तारीखी था। फिर बिजली के आखिरी साल सिर्फ बिजली की जो सर्कुलर डेट थी, यानी जो बिजली का वो 480 अरब रुपया था। सो ये सारी चीज़ें हमें मिली और वो शुरू का सिर्फ और सिर्फ जो हमारा वक्त था कि मुल्क को स्टेबलाइज करें, किसी तरह की बिल्कुल ही मुल्क बैठ ना जाए। वो हमने किया कामयाबी से और फिर कोरोना आ गया और वो आपके सामने है कोरोना। फिर से मैं रिपीट करता हूँ, 100 साल में ये सबसे बड़ा दुनिया का क्राइसिस, जिसको पेंडेमिक कहते हैं, ये दुनिया का 100 साल में सबसे बड़ा क्राइसिस है। उसके बाद ये आ गया वेव, ये जो मैं अभी बात कर रहा हूँ, ये दुनिया में जो महंगाई आई है, ये कोरोना की वजह से सप्लाई शॉर्टेजेस हुई, यानी कि चीज़ें बंद हो गई दुनिया में। जब चीज़ों की कमी हुई, वो चीज़ों की कीमतें ऊपर चली गई। तो ये जो मैं आज सारी दुनिया में महंगाई आई हुई है, आप कजाकिस्तान में वो पब्लिक सड़कों के ऊपर आ गई, हर जगह सीरियल, यानी दुनिया के अंदर ये मुश्किल पड़ी हुई है। तो वो हमारे ऊपर आ गया, ये जो इम्पोर्टेड इन्फ्लेशन कहें, जो महंगाई है। और फिर अफगानिस्तान का मसला आ गया। अफगानिस्तान का क्या हुआ, जैसे जब जो वो चेंज आई गवर्नमेंट की, तो लोगों ने इस खौफ में कि हुकूमत वहाँ, क्योंकि एड के ऊपर चलती थी, 70% एड आती थी, तो नई हुकूमत उनको इस खौफ से कि गवर्नमेंट शायद बैठ ना जाए, उन्होंने डॉलर खरीदने शुरू कर दिए और पाकिस्तान से डॉलर अफगानिस्तान जाने शुरू हो गए, जिससे हमारे रुपए पे प्रेशर पड़ गया। तो ये 4 क्राइसिस बड़े, जो कि किसी हुकूमत को इतने बड़े क्राइसिस नहीं बने, और ये 3 सालों में। तो उसके बावजूद मैं पहले तो ये कह दूं कि मैं अपनी गवर्नमेंट को, अपनी टीम को, एनसीओसी में जो हमारी टीम थी, बल्कि सारी गवर्नमेंट ने मिलकर, इसमें सारे इदारे मिलकर किया गया। हमारे हेल्थ डिपार्टमेंट थी, हमारी फौज थी, हमारे सारी मिनिस्ट्रीज, सूबे, सब ने मिलकर, जो लोग कहते हैं ना जी कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट बड़ी नाहिल है, हमें तो ये कहा ना नाहिल है। इकोनॉमिस्ट मैगजीन, जो कि दुनिया की रेप्यूटेड मैगजीन है, उसके अंदर 3 साल में उन्होंने जो दुनिया में देखा कि कौन सी हुकूमतों ने
سب سے بہتر کورونا کا مقابلہ کیا، مطلب اپنی اکانومی بھی بچا دی اور اپنے لوگوں کو بچایا. ان ٹاپ 3 دفعہ پاکستان کا نام ہے، یعنی 3 سالوں میں یا نمبر 1 پہ تھا یا نمبر 2 نمبر 3 پہ. یہ دنیا کی انہوں نے ریکارڈ. تو ایک گورنمنٹ اس کرائسس سے بھی نکل گئی. پھر یہ مسئلہ ہے اور اس سے بھی نکل جائے گی جو مہنگائی کا. جو ہیلتھ کارڈ پہ میں آپ کو کہوں، دیکھیں ہیلتھ کارڈ یہ میرا انیشیٹو تھا. میں اب سے نہیں، کیونکہ شوکت خانم جب میں نے بنایا تو میرا یہ مقصد تھا کہ کینسر سب سے مہنگا علاج ہے. تو اگر میری طرح کے لوگ جب اس وقت آج سے تقریباً 35 سال پہلے جب میری والدہ کو کینسر ہوئی تو تب تو ہاسپٹل نہیں تھا. تو میں نے سوچا کہ میری فیملی کے لیے اتنا مشکل ہے، میں تو اپنی والدہ کو باہر بھی گیا علاج کروانے، تو عام آدمی کا کیا بنتا ہے کیونکہ بہت مہنگا علاج ہے. تب سے میں نے شوکت خانم کا سوچا، جو آج اللہ کا کرم ہے، یہ 2 ہاسپٹل جو بن گئے، تیسرا بننے جا رہا ہے. دنیا میں واحد ہے پرائیویٹ کینسر ہاسپٹلز ہیں جس میں 70% مریضوں کا مفت علاج ہوتا ہے. اور تب ہی میں نے سوچا تھا کہ اللہ نے کبھی موقع دیا تو اس ملک میں جو سب سے بڑی نعمت ہے وہ ایک عام آدمی ایک عام گھر میں جب بیماری ہو اور پیسے نہ ہوں، یہ ایک گھر کے اندر سب سے بڑا عذاب آ جاتا ہے. وہ ساری چیزیں بیچ دیتے ہیں، وہ قرضوں میں چلے جاتے ہیں، صرف کہ اب کون دیکھ رہا ہے، میری ماں یا میرا باپ بیمار ہے یا میرے بچے بیمار ہیں. وہ سب کچھ لوگ داؤ پہ لگا دیتے ہیں صرف ان کا علاج کروانے کے لیے. تو تب سے میں نے سوچا تھا ہیلتھ انشورنس کا، کہ ہر گھر کے پاس 10 لاکھ روپیہ ہو، کسی بھی ہسپتال میں جا کے علاج، گورنمنٹ میں نہیں، کسی بھی ہسپتال میں جا کے اپنا علاج کروا سکے. اور یہ بڑا رسک ہے، بڑا. پنجاب نے صرف 400 ارب روپیہ اس پہ لگایا. کبھی اس ملک کی تاریخ میں کسی نے سوچا ہے کہ سوشل ویلفیئر کے لیے اتنا زیادہ پیسہ لگاؤ؟ کبھی کسی نے سوچا؟ کبھی ذہن میں بھی کسی کے آیا؟ یہاں تو وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ٹیسٹ کروانے کے لیے لندن چلے جاتے ہیں، سارے ان کے علاج اور ان کے رشتہ داروں کے باہر ہوتے ہیں. ان کو کیا پتا چلے کہ عام آدمی کے اوپر کیا گزرتی ہے؟ تو یہ صرف ہیلتھ کارڈ نہیں ہے، یہ ایک ہیلتھ سسٹم ہے. اس سے کیا ہوگا؟ ہوتا کیا، صرف بڑے شہروں کے اندر پرائیویٹ ہاسپٹلز بھی ہیں اور ڈویژن ہیڈ کوارٹرز پہ جا کے گورنمنٹ ہاسپٹل بھی تھوڑا بہت علاج کرتے ہیں. لیکن آپ ڈسٹرکٹس میں، دیہات میں چلے جائیں، وہاں ہاسپٹل ہی نہیں ہے. وہاں اگر ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں ڈاکٹر نہیں ملتے ہیں، وہ آگے شہروں میں آنا چاہتے ہیں. تو یہ جو ہیلتھ کارڈ کا مطلب یہ ہوگا کہ اب دیہاتی علاقوں میں بھی، کیونکہ ہر انسان کے پاس ایک ہیلتھ کارڈ ہوگا، تو وہ جا کے پرائیویٹ سیکٹر کے ہاسپٹل جائیں گے اب دیہاتوں میں، کیونکہ اب لوگوں کے پاس تو ہوگا نا، وہ جا کے اپنے علاج کے لیے پیسے دے سکتے ہیں. تو انشاءاللہ یہ صرف ہیلتھ کارڈ ہی نہیں ہے، اور یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا سوشل ویلفیئر کا پروگرام ہے جو ہمیں فلاحی ریاست کی طرف لے کے جا رہا ہے. لیکن یہ ہیلتھ سسٹم بھی ہے. اس سے ہسپتالوں کا، پرائیویٹ سیکٹر ہسپتالوں کا جال پھیلے گا، اور پرائیویٹ سیکٹر ہاسپٹلس کے لیے ہم پوری کوشش کر رہے ہیں ان کو سستی زمینیں دیں، ان کی ساری جو اکوپمنٹ باہر سے ہے وہ ڈیوٹی فری ہو، تاکہ وہ پھر اگر وہ پیسہ بنائیں گے تو وہ ان علاقوں میں جائیں گے اور ہمارے لوگوں کو علاج ملے گا.